آئیے دیکھتے ہیں کہ آپ اپنے پیارے پاکستان کو کتنا جانتے ہیں۔ سوال، قرارداد پاکستان 1940 کس نے پیش کی تھی؟ آپشن اے علامہ اقبال، آپشن بی اے کے فضل الحق، آپشن سی قائد اعظم، آپشن ڈی لیاقت علی خان۔ درست جواب ہے اے کے فضل الحق۔ سوال، قرارداد پاکستان کس شہر میں پیش کی گئی؟ آپشن اے کراچی، آپشن بی دلی، آپشن سی لاہور، آپشن ڈی ڈھاکہ۔ درست جواب ہے لاہور۔ سوال، مینار پاکستان کا ڈیزائن کس نے بنایا تھا؟ آپشن اے یحییٰ مرچنٹ، آپشن بی عبد الرحمن چغتائی، آپشن سی نصر الدین مراد خان، آپشن ڈی منور خان۔ درست جواب ہے نصر الدین مراد خان۔ سوال، مینار پاکستان کی کل اونچائی کتنی ہے؟ آپشن اے 150 فٹ، آپشن بی 196 فٹ، آپشن سی 210 فٹ، آپشن ڈی 180 فٹ۔ درست جواب ہے 196 فٹ۔ سوال، پاکستان کا پہلا نشان حیدر کسے ملا؟ آپشن اے راشد منہاس، آپشن بی میجر سرور شہید، آپشن سی عزیز بھٹی، آپشن ڈی میجر اکرم۔ درست جواب ہے میجر سرور شہید۔ سوال، لفظ پاکستان کس نے تجویز کیا تھا؟ آپشن اے قائد اعظم، آپشن بی علامہ اقبال، آپشن سی سر سید، آپشن ڈی چودھری رحمت علی۔ درست جواب ہے چودھری رحمت علی۔ سوال، قرارداد پاکستان کی تائید یعنی سندھ سے کس نے کی؟ آپشن اے سر عبداللہ ہارون، آپشن بی پیر الہی بخش، آپشن سی جی ایم سید، آپشن ڈی ایوب کھوڑو۔ درست جواب ہے سر عبداللہ ہارون۔ سوال، قرارداد پاکستان کب منظور ہوئی؟ آپشن اے 14 اگست 1947، آپشن بی 23 مارچ 1940، آپشن سی 14 اگست 1940، آپشن ڈی 23 مارچ 1947۔ درست جواب ہے 23 مارچ 1940۔ سوال، علامہ اقبال نے خطبہ الہ آباد کب دیا؟ آپشن اے 1940، آپشن بی 1930، آپشن سی 1935، آپشن ڈی 1928۔ درست جواب ہے 1930۔ سوال، اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا افتتاح کب ہوا؟ آپشن اے 14 اگست 1947، آپشن بی 23 مارچ 1948، آپشن سی 1 جولائی 1948، آپشن ڈی 14 اگست 1948۔ درست جواب ہے 1 جولائی 1948۔ کمنٹ میں بتائیں اب تک آپ کے کتنے جوابات درست ہوئے۔ سوال، پاکستان کی پہلی مردم شماری کب ہوئی؟ آپشن اے 1948، آپشن بی 1951، آپشن سی 1955، آپشن ڈی 1961۔ درست جواب ہے 1951۔ سوال، K2 کی اونچائی کتنی ہے؟ آپشن اے 8,848 میٹر، آپشن بی 8,611 میٹر، آپشن سی 8,126 میٹر، آپشن ڈی 7,800 میٹر۔ درست جواب ہے 8,611 میٹر۔ سوال، پاکستان کا پہلا دارالحکومت کون سا تھا؟ آپشن اے لاہور، آپشن بی راولپنڈی،
ऑप्शन सी इस्लामाबाद, ऑप्शन डी कराची। दुरुस्त जवाब है कराची। सवाल, पाकिस्तान का सबसे तवील दरिया कौन सा है? ऑप्शन ए चिनाब, ऑप्शन बी झेलम, ऑप्शन सी रावी, ऑप्शन डी दरियाए सिंध। दुरुस्त जवाब है दरियाए सिंध। सवाल, पाकिस्तान का पहला सिक्का कब जारी हुआ? ऑप्शन ए 23 मार्च 1948, ऑप्शन बी 3 जनवरी 1948, ऑप्शन सी 14 अगस्त 1948, ऑप्शन डी 14 अगस्त 1947। दुरुस्त जवाब है 3 जनवरी 1948। सवाल, पाकिस्तान का पहला यौम आज़ादी कब मनाया गया? ऑप्शन ए 14 अगस्त 1947, ऑप्शन बी 15 अगस्त 1947, ऑप्शन सी 14 अगस्त 1948, ऑप्शन डी 15 अगस्त 1948। इस सवाल का जवाब आपने कमेंट में बताना है। सवाल, पाकिस्तान का कौमी फूल कौन सा है? ऑप्शन ए गुलाब, ऑप्शन बी सूरजमुखी, ऑप्शन सी कमल, ऑप्शन डी चंबेली। दुरुस्त जवाब है चंबेली। सवाल, करारदाद मकासिद या ऑब्जेक्टिव्स रेजोल्यूशन किसने पेश की? ऑप्शन ए कायदे आजम, ऑप्शन बी अल्लामा इकबाल, ऑप्शन सी लियाकत अली खान, ऑप्शन डी सर सैयद। दुरुस्त जवाब है लियाकत अली खान। सवाल, पाकिस्तान ने अपना पहला एटमी धमाका कब किया? ऑप्शन ए 23 मार्च 1998, ऑप्शन बी 28 मई 1998, ऑप्शन सी 14 अगस्त 1998, ऑप्शन डी 28 मई 1999। दुरुस्त जवाब है 28 मई 1998। सवाल, पाकिस्तान का सबसे बड़ा सहरा कौन सा है? ऑप्शन ए चोलिस्तान, ऑप्शन बी खारान, ऑप्शन सी थर, ऑप्शन डी थल। दुरुस्त जवाब है थर। सवाल, इस्लामाबाद कब पाकिस्तान का दारुल हुकूमत बना? ऑप्शन ए 1947, ऑप्शन बी 1960, ऑप्शन सी 1967, ऑप्शन डी 1958। दुरुस्त जवाब है 1960। सवाल, पाकिस्तान का पहला आइन कब नाफिज हुआ? ऑप्शन ए 1947, ऑप्शन बी 23 मार्च 1956, ऑप्शन सी 14 अगस्त 1956, ऑप्शन डी 23 मार्च 1962। दुरुस्त जवाब है 23 मार्च 1956। सवाल, पाकिस्तान का पहला निशान इम्तियाज किसे मिला? ऑप्शन ए कायदे आजम, ऑप्शन बी अल्लामा इकबाल, ऑप्शन सी फैज अहमद फैज, ऑप्शन डी अब्दुल सलाम। दुरुस्त जवाब है फैज अहमद फैज। सवाल, करारदाद मकासिद कब मंजूर हुई? ऑप्शन ए 1947, ऑप्शन बी 12 मार्च 1949, ऑप्शन सी 14 अगस्त 1949, ऑप्शन डी 23 मार्च 1940। दुरुस्त जवाब है 12 मार्च 1949। सवाल, पाकिस्तान की पहली खातून पायलट कौन थीं? ऑप्शन ए मरियम मुख्तियार, ऑप्शन बी शाइस्ता खानम, ऑप्शन सी आयशा फारूक, ऑप्शन डी शुक्रिया खानम। दुरुस्त जवाब है शुक्रिया खानम।
सवाल, पाकिस्तान का सबसे बड़ा जजीरा कौन सा है? ऑप्शन ए हॉक्स बे, ऑप्शन बी मनोड़ा, ऑप्शन सी चिरना, ऑप्शन डी मांझार। दुरुस्त जवाब है मनोड़ा। सवाल, पाकिस्तान के पहले सदर कौन थे? ऑप्शन ए कायदे आजम, ऑप्शन बी अयूब खान, ऑप्शन सी लियाकत अली खान, ऑप्शन डी इस्कंदर मिर्जा। दुरुस्त जवाब है इस्कंदर मिर्जा। सवाल, करारदाद पाकिस्तान की तायीद बलूचिस्तान से किसने की? ऑप्शन ए नवाब अकबर बुगटी, ऑप्शन बी काजी मोहम्मद ईसा, ऑप्शन सी सरदार बहादुर खान, ऑप्शन डी मीर जाफर खान। दुरुस्त जवाब है काजी मोहम्मद ईसा। सवाल, करारदाद पाकिस्तान किस पार्क में पेश की गई? ऑप्शन ए इकबाल पार्क, ऑप्शन बी नासिर बाग, ऑप्शन सी गुलिशन इकबाल, ऑप्शन डी चमन पार्क। दुरुस्त जवाब है इकबाल पार्क। सवाल, पाकिस्तान का पहला नोबेल इनाम किसने जीता? ऑप्शन ए मलाला यूसुफजई, ऑप्शन बी डॉक्टर अब्दुल सलाम, ऑप्शन सी अब्दुल सत्तार ईधी, ऑप्शन डी डॉक्टर कदीर खान। दुरुस्त जवाब है डॉक्टर अब्दुल सलाम। तमाम पाकिस्तानियों को यौम पाकिस्तान मुबारक। कमेंट में पाकिस्तान जिंदाबाद लिखें।